पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मरकजी क़यादत में 24 नवंबर के एहतजाजी कॉल के बाद कुछ फूट हमें फैलती हुई नजर आई और इसके असरात अब ILF यानी इंसाफ लायर्स फोरम में भी दिखाई दे रहे हैं। आज एक इजलास हुआ जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लायर्स फोरम के सदर इश्तियाक खान को उनके ओहदे से हटा दिया गया और उनकी जगह अबूरी सदर इरफान फैज़ कलार साहब को नामजद कर दिया गया। मरकज़ी क़यादत से लेकर लॉयर्स फोरम के ऊपर इस फूट के हवाले से हम बात कर लेते हैं और आज पूछते हैं कि असल वाक़या क्या है, एकदम इतनी बड़ी तब्दीली क्यों रूनुमा हुई है और इरफान फैज़ कलार को क्यों अबूरी सदर जो है नामजद किया गया। मेरे साथ इस वक्त वो मौजूद भी हैं, इनसे हम इस हवाले से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सर, एकदम ये क्या आप लोगों ने धमाका कर दिया कि इश्तियाक खान साहब को आप लोगों ने हटा दिया और आपको अबूरी सदर नामजद कर दिया गया, क्या वजह है? सबसे पहले तो मैं ये बताना चाहूँगा कि ये बेसिकली पॉलिटिक्स का एक हुस्न है। ये मैं इसको फूट नहीं कहूँगा। पॉलिटिक्स का हुस्न ये है कि लीडरान आते जाते रहते हैं और इसमें पार्टी के अंदर एक डेमोक्रेटिक रवैया जो बिहेवियर है वो बिल्डअप होता है। तो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इसका ये जो विंग है ILF एक इंडिपेंडेंट फोरम है और सिर्फ इमरान खान की लाइन को वो टो करता है। तो हम लोग समझते हैं कि ये जो बुतला के अंदर जो तब्दीलियाँ होती हैं वो चूँकि पार्टी से उसका कोई ताल्लुक़ नहीं होता, लिहाजा हम लोग इसको सेपरेट अपने तौर के ऊपर इसमें जो बेहतर लगता है अजलास होता है बाकायदा तौर के ऊपर जो एक डेमोक्रेटिक वे है पूरे पंजाब के अंदर या पाकिस्तान के अंदर जिसका भी एक प्रॉपर अजलास कॉल करते हैं, उसके अंदर तमाम ओहदेदारान और मेंबरान शिरकत करते हैं और उसके बाद जो भी मेजॉरिटी फैसला होता है उसको तमाम लोग जो कबूल करते हैं। आपने कहा इजलास होता है, उसमें मेजॉरिटी का फैसला कबूल किया जाता है, आखिर इजलास करने की कोई वजह होगी, कोई तहफ़्फ़ुज़ात आप लोगों के थे उनके ऊपर, तभी तो तब्दील किया गया, वरना तो अभी इलेक्शन भी नहीं आए और इलेक्शन के दौरान इस टेन्योर में उनकी तब्दीली आ गई है। जी, उसमें एक तो बात ये थी कि चूँकि अजलास बेसिकली कल हुआ था, इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें हैं जो मैं थोड़ी सी डिस्कस कर देता हूँ, बाकी तो ये इंटरनल मैटर्स हैं, लेकिन मैं उसका प्रॉपर जो उसकी वजह है वो बता देता हूँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये जो विंग है ना, इसको इंसाफ लायर फोरम पाकिस्तान, मैंने पहले बताया कि सिर्फ़ और सिर्फ इमरान खान की लाइन को वो करेगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो पॉलिसीज़ हैं, इमरान खान साहब की जो इंस्ट्रक्शंस हैं, सिर्फ़ और सिर्फ उसको फॉलो करेगा और ILF के तमाम लोग इमरान खान के अलावा किसी को कोई लीडर नहीं। आप कह रहे हैं कि इश्तियाक खान उसको टो नहीं कर रहे थे उस पॉलिसी को? जी, कुछ शवाहिद और कुछ मामला पिछले दिनों से नज़र आ रहे थे कि इश्तियाक खान साहब जो थे वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ PTI की और इमरान खान साहब की जो पॉलिसीज़ हैं उनको वो सही तरीके से फॉलो नहीं कर रहे थे, जिसकी वजह से ये इजलास मुनक्कद 24 नवंबर की एक बड़ी कॉल थी, फाइनल कॉल, आप लोग कहीं नज़र ही नहीं आए, इश्तियाक खान सदर थे। उनको जाना चाहिए था, हम लोग तो वहाँ पे पहुँचे, वहाँ पे सारी ILF अपने अपने तरीके से वहाँ पहुँचे, लेकिन उसके भी कुछ असरात आप कह सकते हैं कि जो इश्तियाक खान साहब है वो सिर्फ अपने आप को एक साथ बंदे को लेके वो चले गए इस्लामाबाद, बाकी सारे वकील यहाँ पे देखते रहे। चूँकि एक प्रेसिडेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो एक तो जो फोरम है उसको यकजा करे और जो भी पार्टी पॉलिसी है उसको जो एज इट इज़ उसके ट्रू लेटर एंड स्पिरिट उसके ऊपर अमल करे और तमाम लॉयर्स को जो इसकी जो स्ट्रेटजी है उसको बता के उसके मुताबिक वहाँ पे उसके ऊपर अमल दरामद करे। तो उसकी एक ये भी वजह थी और इसके अलावा भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो पिछले दिनों के ये जो मामला चल रहे हैं उसमें इश्तियाक खान साहब और शादाब जाफरी साहब जो थे वो इमरान खान साहब की लाइन को वो जो अजलास में लोगों ने समझा और उसको डिसाइड किया वो टो नहीं कर रहे थे। दैट्स वाई फिर अजलास के अंदर वोटिंग के अंदर फिर उन्होंने यूनानिमसली फैसला किया कि इश्तियाक खान साहब को चेंज किया जाए और शादाब जाफरी साहब जो कि चीफ ऑर्गेनाइजर पाकिस्तान है। ये एक ना अच्छा, इसमें मैं आपसे एक क्वेश्चन करूँगा, इनका जो नोटिफिकेशन था विद द कंसल्टेशन ऑफ अहमद खान साहब था, तो ये तकरीरी उस वक्त कुछ गैर आईनी नहीं थी आप लोगों के मुताबिक? जी, उस टाइम हम लोग चूँकि ये एक पार्टी का इंटरनल मैटर था, दैट्स वाई हम लोग खामोश रहे। बेसिकली हामिद खान साहब हमारे बड़े हैं, हम लोग उनका एहतराम करते हैं, लेकिन उस टाइम वो हामिद खान साहब जो थे वो ILF का वो पार्ट एंड पार्सल नहीं थे, तो उनके साथ जो कंसल्टेशन थी वो बनती नहीं थी। उनकी कंसल्टेशन एक नोटिफिकेशन का एक तरीकाकार होता है, जैसे फाउंडर चेयरमैन हमारे इमरान खान साहब है, उनकी कंसल्टेशन तो उनकी बनती है। अगर चीफ ऑर्गेनाइजर ने कोई बंदा अपॉइंट करना है तो विद द कंसल्टेशन ऑफ इमरान खान करना है, ना कि हामिद खान साहब। हामिद खान साहब का हमारे दिल में एहतराम है, हमारी पार्टी का वो एक अपना सरमाया है, हम लोग उनके साथ बड़े कंफर्टेबल भी हैं, लेकिन
ایک لا ہوتا ہے, ہم لوگ وکیل ہیں تو ساری چیزیں قانون کے مطابق کرنا چاہ رہے ہیں. تو ہم لوگ اس ٹائم بھی یہ نوٹیفیکیشن اگر اس کو لیگل پوائنٹ آف ویو سے دیکھا جائے تو وہ ٹھیک نہیں تھا. اب آپ سے ایک آخری سوال پوچھتا ہوں, آپ لوگوں نے اپنے تحفظات کی بنیاد پر جو 24 نومبر کے تحفظات تھے, زیادہ اصل تو وہی فوکس ہے چیزیں, اور ان کی اس تبدیلی کی وجہ بھی وہی بن رہے ہیں. تو جب آنے والی جو بانی پی ٹی آئی کی کالز ہیں اس پر پھر آپ لوگ اب جو ایک نیا سیٹ اپ بن گیا, یہ کتنا لبیک آئے گا, کتنا یقین ہے؟ بیسکلی یہ ریسنٹ آنے والا سول کے لیے میں تھوڑا سا آپ کو بتانا چاہوں گا کہ یہ نیا سیٹ اپ نہیں ہے. ہم وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنی پوری جوانیاں اس پارٹی کو دے دی ہیں. ہم لوگ تقریباً 17 سال سے تو 20 سال سے تمام وہ لوگ جو آئی ایل ایف کا اوریجنل چہرہ ہے وہ سارے ہمارے ساتھ ہیں. وہ سارے کے سارے آلریڈی پہلے کے موجود ہیں. اشتیاق خان سب نئے آئے تھے, ان کا پاکستان تحریک انصاف سے کوئی تعلق نہیں تھا. باقی سارے کے سارے لوگ وہاں پہ موجود ہیں اور انشاءاللہ تعالیٰ وہ اکٹھے بھی ہیں. اور آپ نے یہ پھر یہ کہہ سکتے ہیں پرانے چہرے نیا سیٹ اپ تو ہو گیا نا نیا. آلریڈی میں ورکنگ کر رہا تھا ایز اے سینئر وائس پریزیڈنٹ پاکستان. میں یعنی سیکنڈ ان کمانڈ آئی ہے پاکستان کا, آلریڈی ورکنگ چل رہی تھی. آنے والی کال پر کیا کرنا ہے؟ آنے والی کال کے اوپر انشاءاللہ سب سے پہلے تو ہم پارٹی انسٹرکشنز کے مطابق اور خاص طور کے اوپر عمران خان صاحب کی جو انسٹرکشنز ہوں گی صرف اور صرف اس کے مطابق ہم لوگ موو کریں گے. اور جو بھی ہمارا چونکہ ہم لوگ وکیل ہیں, ہم اپنی پریمیسز کے اندر اپنی حدود کے اندر رہتے ہوئے اپنی تمام جو لیگل اور قانونی معاملات ہیں اس کے اوپر بھی فوکس کریں گے. جتنے بھی آج پچھلے ڈی چوک کے اندر جتنے بھی وہاں پہ معصوم لوگوں کو شہید کیا گیا, ظلم و بربریت کی گئی, رات کے اندھیرے کے اندر ان کے اوپر فائرنگ کی گئی, ان کا بھی انشاءاللہ تعالیٰ ہم ہر فورم کے اوپر لے کے جائیں گے اور ان کی جو بھی قانونی کارروائی بنتی ہے انشاءاللہ تعالیٰ ان کے خلاف کریں گے. مطلب اب ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ آئی ایل ایف ایک بھرپور طریقے سے عدالتوں میں نظر آنے والی ہے انشاءاللہ. آئی ایل ایف آلریڈی گزشتہ کافی عرصے سے نہیں نظر آ رہی. جی آئی ایل ایف ہمیشہ عدالتوں میں نظر آتی تھی. آئی ایل ایف ہی ایک واحد جو میں سمجھتا ہوں کہ لوگ تھے جو پاکستان تحریک انصاف کو ود ٹرو لیٹر اینڈ اسپرٹ جو ہے نا اس کو ان کی بیک اپ پہ کھڑا تھا. لیکن چونکہ ہماری کچھ لیڈرشپ کی وجہ سے آئی ایل ایف کا جو صحیح چہرہ تھا وہ صحیح لوگوں کے سامنے نہیں آ رہا تھا. تو انشاءاللہ تعالیٰ ہم لوگ نئی امید کے ساتھ نئے جذبے کے ساتھ دوبارہ آئی ایل ایف کی جو بکھرے ہوا جو چہرہ ہے بلکہ بکھرے ہوئے لوگ ہیں ان کو اکٹھا کریں گے. جو ناراض ہیں تھوڑے بہت, باقی نہیں ہیں لیکن تھوڑے بہت جو ناراض ہیں ان کو بھی ہم لوگ اکٹھا کر کے ایک یکمشت کر کے انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کے ساتھ کھڑے رہیں گے انشاءاللہ. بہت شکریہ کلار صاحب. کلار صاحب سے ہماری بات ہو رہی تھی کہ پاکستان تحریک انصاف کا جو انصاف لائرز ونگ ہے اس کے اندر کچھ تبدیلیاں اس وقت کی گئی ہیں, اور اس میں سب سے بڑی تبدیلی یہ ہے کہ ان کے صدر کو تبدیل کر کے فی الحال ایک عبوری سیٹ اپ بنا دیا گیا, اور اس میں عرفان فیض کلار صاحب جو ہیں بطور عبوری صدر کے طور پر اپنے فرائض سر انجام دیں گے. اور بہت کلیئر کٹ انہوں نے اب یہ بتا دیا ہے کہ آنے والے دنوں میں آئی ایل ایف بھرپور طریقے سے فیلڈ کے اندر نظر آئے گی, اور بانی پی ٹی آئی کا جو اصل موٹیو ہے یا ان کا بیانیہ اس کو آگے لے کر چلے گی. اور آنے والے دنوں میں اگر کوئی کال بھی آئے گی تو اس حوالے سے ہی بھی یہ لوگ فیلڈ میں نظر آئیں گے.